प्रचार प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अहमद नवाज़ खान। सर्दियों का मौसम अमूमी तौर पर यही समझा जाता है कि शादियों खुशियों करने का मौसम होता है। यही वजह है कि शायद मौसम में सर्दी में लोग ज़्यादा कंफर्ट होते हैं कि प्रोग्राम खुशियों के प्रोग्राम कराने में बानिस्बत गर्मियों में अगर इसका कोई प्रोग्राम करना पड़ जाए। लेकिन इसमें कोई ममानियत नहीं है कि गर्मी में कोई आप खुशी का प्रोग्राम नहीं कर सकते। लेकिन ज़्यादातर जो लोग हैं वो सर्दियों में जो खुशियों के प्रोग्राम हैं, ख़ासकर जो शादी ब्याह और दीगर जो तकरीबात और रसूमात हैं, वो अमूमन उनकी कोशिश है कि वो सर्दियों में ही करें। शायद उसकी वजह यह है कि गर्मी की वजह से लोग अपने आप को ज़्यादा कंफर्ट फील नहीं कर सकते। जी हाँ, जिस तरह हमने बात की शादियों की, जो बड़े बड़े सियासी ख़ानदान हैं, सैफुल्लाह बिरादरान की अगर बात करें तो वो KPK में उनका जो सिलसिला है तमाम ख़ानदानों के जो सियासी उसमें बड़ी अहमियत रखते हैं और मुल्क की सियासत में उनका बड़ा नाम है। वो सैफुल्लाह ख़ानदान एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ है। सैफुल्लाह ख़ानदान के जो रिश्ते हैं वो अगर बात करें सदर अयूब ख़ान से, तो सदर अयूब ख़ान से और आफ्ताब अहमद ख़ान शेरपो और जो दीगर सियासी जो मेन अहम ख़ानदान हैं KPK के, तो उनके साथ जुड़े हुए हैं। और इसी तरह पंजाब की बात करें तो पंजाब में भी कोशिश यही होती है कि जो सियासी ख़ानदान हैं एक दूसरे के साथ जुड़ जाएं, बेटे बेटियों के साथ रिश्ते हो जाएं। तो इसी तरह जिस तरह माजी में आपने देखा कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने अपनी बेटी का जो रिश्ता है वो KPK में किया, ताकि एक सियासत में जो एक लोगों के साथ एक दूसरे के साथ जुड़ने का सिलसिला है वो भी इसी तरह जारी रहे। कल को वो ये कह सकते हैं कि हम देखें पंजाब और KPK एक ही हैं। और इसी तरह जो दीगर सियासी ख़ानदान, जो बड़े बड़े सियासी ख़ानदान हैं, उनकी भी यही कोशिश होती है कि वो सियासी ख़ानदान एक दूसरे के साथ रिश्तों नातों के ज़रिए जुड़ जाएं। अमूमन इस मामले में सबसे ज़्यादा चौधरी बिरादरान आते हैं, उनके बारे में मशहूर है क्योंकि वो रहमदिली और एक खिदमत खल्क़ का जज्बा भी उनमें ज़्यादा होता है। अभी तक जो सियासी तारीख़ में जो चौधरी बिरादरान हैं वो यतीम लावारिस बच्चियों को अपनी बच्चियों की तरह उनकी परवरिश करते हैं और उनकी देखभाल करते हैं और उनकी तालीम पर खर्च करते हैं। तो फिर जब वो बड़ी होती है तो उनको अपनी बेटियों की तरह इज़्ज़त एहतराम के साथ और जो जहेज़ के साथ वो बच्चियों की रुखसती करते हैं। अच्छे ख़ानदानों में, ब्यूरोक्रेटों में, सियासी ख़ानदानों में, जिस तरह चौधरी बिरादरान मेजर ताहिर सादिक यहाँ के अटक के सियासी ख़ानदान हैं, उनके साथ, और दीगर जो मामला जिस तरह चौधरी निसार और चौधरी जावेद लतीफ़ और दीगर जो ख़ानदान इसी तरह एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। एक फैमिली, सियासी फैमिली बन जाती है। जो हम आज एक ख़ानदान, जो सियासी ख़ानदान जो सिंध से ताल्लुक़ रखता है, उन्होंने अपनी बेटी का रिश्ता, इससे पहले उनकी बेटी के हवाले से जो जनूबी पंजाब का जो ख़ानदान है उनके साथ रिश्ता करने की ख़बरें भी मीडिया पर मंजर आम पर आई थी। लेकिन आगे वो फिर सिलसिला नहीं चल सका था और वो ख़बरें वहीं पर ख़त्म हो गई थी। हाँ, वो हम बात कर रहे थे मुल्तान से, जनूबी पंजाब से साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म सैयद यूसुफ़ रज़ा गिलानी के बेटे की। तो ज़राए का यही बताना था कि उनके बेटे ने शुक्रिया के साथ वालिद साहब से कहा था कि वो सियासी ख़ानदान हमसे बड़ा है, वो हम उस तरह वो नहीं कर पाएंगे जिस तरह उनका एक स्टेटस या उस तरह का सिलसिला होता है, जिसकी वजह से आज जो सबसे सियासी ख़ानदान की जो शादी की ख़बरें हैं वो मीडिया में और दीगर जो ज़राए अबलाग के जो इदारे हैं उनमें सबसे पहले नंबर पर है। गो के दीगर जो सियासी ख़बरें हैं वो उनकी अपनी अहमियत है, लेकिन एक सियासी ख़ानदान की शादी की ख़बर वो पूरे पाकिस्तान में एक फैली हुई और हर शख्स उसको डिस्कस कर रहा है, कोई इस पर क्या कमेंट्स पास कर रहा है। लेकिन शादी ब्याह का सिलसिला ज़ाहिर है सियासी ख़ानदान हो या दीगर सरमायाकार ख़ानदान हो या जो क्या कहते हैं एग्रीकल्चर जो लैंड लॉर्ड हों, यानी कि क्या कहते हैं किसान या जागीरदार कह लें, आम अल्फाज का जो इस्तेमाल होता है वो ज़ाहिर बच्चे और बच्चों के रिश्ते तो अपने हम पल्ला
جو لوگ ہوتے ہیں ان میں کوشش کرتے ہیں کہ اس طرح کے لوگوں سے کی جائے. جس طرح ہم نے بات کی سیاسی خاندان کی شادی کی، تو جی ہاں، سابق صدر آصف علی زرداری، سابق وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی جو بڑی بیٹی ہیں بختیور بھٹو، ان کی منگنی طے ہو گئی ہے، اور ان کی منگنی امریکہ میں مقیم ہیں یونس چودھری صاحب، ان کے بیٹے ہیں محمود چودھری، ان کے ساتھ طے پائی ہے. اور اس حوالے سے جو منگنی کے کارڈ ہیں وہ بھی جاری ہو چکے ہیں. 27 نومبر کو یہ تاریخ مقرر کی ہے. اور جس طرح بتایا کہ بختیور بھٹو زرداری کی جو منگنی ہے محمود چودھری سے ہوگی، اور جس کی تقریب جو ہے وہ 27 نومبر کو کراچی میں ہوگی. اور دعوت نامے میں جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ کرونا کی وبا بھی ہے، اور اس سے بچنے کے لیے اور اس سے حفاظتی اقدامات اور جو SOPs جاری کی گئے ہیں اس پر عمل درآمد کرتے ہوئے جو دعوت نامے جاری کیے گئے، اس میں کرونا وبا کے پیش نظر تمام مہمانوں کو جو تقریب میں شرکت سے 24 گھنٹے قبل کرونا کے جو منفی ٹیسٹ کی سکین کاپی ہے وہ بلاول ہاؤس کو فراہم کرنا ہوگی. اور اس دعوت نامے میں جو میزبان ہیں ان کی طرف سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ جبکہ مہمانوں کے موبائل فون رکھنے اور تصاویر بنانے کی اجازت ہرگز نہیں ہوگی، اور تاہم دعوت نامے میں کے مطابق تمام مہمانوں کو صرف بلاول ہاؤس کے جو آفیشیل فوٹوگرافر کی بنائی گئی تصاویر فراہم کی جائیں گی. اور محمود چودھری جو امریکہ میں مقیم ہیں، ان کے بیٹے محمود چودھری جو امریکہ میں مقیم ہیں، تاجر جو بزنس مین ہیں، یونس چودھری کے بیٹے ہیں. اور جس طرح ہم کو بتایا ہے کہ کرونا کے پیش نظر انہوں نے SOPs بھی ایک طرح کی جاری کر دی، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جو اس کی فوٹوگرافر اور جو موبائل فون لانے پہ پابندی ہوگی، کیونکہ وہ تمام جو تصاویر ہیں وہ بلاول ہاؤس جاری کرے گا. اور سیاسی ماہرین یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سندھ کی بیٹی پنجاب میں بیائی جا رہی ہے، اور جو امریکہ میں مقیم بزنس مین فیملی ہے وہ ان کا ایکچول پنجاب سے تعلق ہے، اور وہ کراچی میں بھی مقیم ہے ظاہر ہے. اور اسی کے ساتھ ان کا جو بزنس ہے امریکہ میں وہ بھی امریکہ میں اسٹیبلش ہے. اور ظاہر ہے جو بزنس مین جو اس طرح کے بچوں کے جو رشتے ناتے ہیں، گو کہ جوڑے تو آسمان پر بنتے ہیں، لیکن ایک دوسرے کے ساتھ ایک تعلق جوڑنے کا یہ سلسلہ بیٹیوں کے جو رشتے ناتے ہیں وہ آگے مستقبل میں ایک خاندان بنتا ہے. ظاہر ہے ہر کسی نے بچوں کے ساتھ کے رشتے کرنے ہوتے ہیں، کہیں نہ کہیں ہونے ہوتے ہیں. تو ظاہر سیاسی فیملی ہے، سیاسی خاندان ہے، ان کے بچوں کی جو شادیوں کی جو خبریں ہیں وہ ہر زبان زد عام ہوتی ہیں، کیونکہ جو سیاستدان ہیں وہ یہی تصور کیا جاتا ہے کہ وہ ایک پبلک پراپرٹی ہے، اسی لیے ان کے بارے میں ڈسکشن زیادہ ہوتی ہے. ان کی خوشی کی خبریں، ان کی غمی کی خبریں ہر کوئی ڈسکس کرتا ہے، اور ہر فورم پر اس پر بات چیت ہوتی ہے. بہرحال یہ سلسلہ ظاہر ہے آگے اسی طرح چلتا رہے گا. جو سیاسی خاندان ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں، اور جو بزنس مین ہیں ان کی بھی کوشش ہوتی ہے کہ وہ بڑے خاندانوں کے ساتھ مل کر اپنا جو آگے کا فیوچر ہے، اپنا آگے کا جو خاندان ہے اس کو بڑھائیں. اور یہی ابھی تک جو انفارمیشن تھی آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. اسی کے ساتھ ایک پولیٹیکل خبر یہ شامل کر لیتے ہیں کہ سردار ایاز صادق نے بیل بیفور اریسٹ کے لیے وہ لاہور کورٹ سے عدالتوں میں رابطہ کیا ہے، اور جو ان کی خبریں ہیں، جو ان کی بیل ہے وہ کنفرم ہو گئی ہے. اور ایاز صادق نے کہا ہے کہ انہوں نے گرفتاری کے ڈر سے کہ آگے جلسہ ہونے جا رہا ہے لاہور میں، تاکہ بیل کرانے کا مقصد یہی ہے کہ جو جلسہ ہے وہ ڈسٹرب نہ ہو. اسی کے ساتھ پرچار کی ٹیم ہے اس کو اجازت دیں اپنے گرد و نواح کا خاص خیال رکھیں، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں.